अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल हिना असलम ऑफिशियल्स। अपने नए नावल मैं बरसों का मुसाफिर के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। मैं बरसों का मुसाफिर एक बूढ़े शख्स की ऐसी ख्वाहिशों की दास्तान है जो इससे पहले आपने कभी पढ़ी या सुनी नहीं होगी। तो चलिए चलते हैं नावल की तरफ। आज किस्त नंबर 14 है। ताबा रूह की तड़प ये लोग कहाँ जानते हैं। इनका ख्याल है कि ये जो जिस्मानी आसाइशें हैं ये हमें खुश रखने के लिए काफ़ी हैं। उठो शाबाश। ज़रबख्त ने बोलते हुए उसे फर्श पर बैठी रोती हुई ताबा को ऊपर उठाया। अभी वो ताबा को उठा ही रही थी कि किसी ने दरवाज़ा पूरे ज़ोर से खोला और फिर इसी ज़ोर से बंद हुआ। ज़रबख्त ने पीछे मुड़कर देखा तो सामने खूनख्वार नज़रें लिए दिलावर सिकंदर खड़ा था। क्या तमाशा हो रहा है यहाँ पर? उसने कराते हुए पूछा। कुछ नहीं, ताबा की तबीयत ख़राब है इसलिए इसके पास बैठी हुई थी। उसने साफ झूठ बोला। तबीयत तो मैं इसकी भी ठीक करता हूँ और तुम मुझे बेवकूफ़ बनाने की कोशिश कर रही। तुम्हारा क्या ख्याल है कि मैं कमरे में ऐसे ही आ गया हूँ? मैं कितने देर से बाहर खड़ा तुम लोगों की बातें सुन रहा हूँ। उसने ज़रबख्त का बाजू बुरी तरह दबोचा और उसे एक ज़ोरदार धक्का देते हुए पीछे किया। वो गिरते गिरते बची। हाँ बोलो ताबा, अपने उन अल्फाज को दोहराओ ज़रा, मैं भी तो तुम्हारे दुख सुनूं। ज़रबख्त को जो डर था वही हुआ। इससे पहले कि दिलावर सिकंदर ताबा की गर्दन पकड़ता, ज़रबख्त ने उसका हाथ पकड़ लिया। जाने दे खान, बच्ची है, खुदा के लिए इससे कुछ मत कहें। ज़रबख्त इसकी मिन्नत करने लगी। तुम बच्चियों ने ही नाक में दम कर रखा है। मेरे रास्ते से हट जाओ ज़रबख्त। इनके दुख ऐसे ख़त्म नहीं होंगे, इनकी ज़िंदगी के साथ ही ख़त्म होंगे। उसने एक बार फिर उसे धक्का दिया। दिलावर सिकंदर अब पिस्टल निकाल चुका था। खुदा का वास्ता खान, इसे कुछ मत कहें, मैं आपके पाँव पड़ती हूँ। ज़रबख्त अब उसके पाँव में गिरी हुई थी। जब किताबा बेहिस्सो हरकत खड़ी थी, आंसू थम चुके थे। दुखी तो तुम भी काफ़ी हो, क्यों ना तुम्हारा दुख ही ख़त्म कर दूं पहले। दिलावर ने झुककर ज़रबख्त को गर्दन से पकड़ा, पिस्टल इसकी कनपटी पर रख दिया। अदा दीदी को कुछ मत कहें, इनका इसमें क्या कसूर है। एक जस्त में ताबा आगे बढ़ी और दिलावर का पिस्टल वाला हाथ पकड़ लिया। प्लीज़ अदा दीदी को मत मारे, इनका क्या कसूर है। ताबा को अब अपना दुख कहाँ याद था। दिलावर सिकंदर ने इसकी गर्दन को ज़ोर का झटका दिया मगर वो करा कर रह गई। दिलावर ने ताबा को ज़ोर से पीछे हटाया। ताबा अब अपना तवाज़न बरकरार न रख सकी और उसका सर बेड की साइड टेबल के कोने से लगा। इसकी आंखों के सामने अंधेरा छा गया। मैंने कहा था ना ज़रबख्त कि अपने दिमाग का खनास इन लड़कियों के दिमाग में मत भरना, मगर मेरी हर बात की नफ़ी करने की तुमने कसम खा रखी है। दिलावर सिकंदर ने इसकी गर्दन को एक और झटका दिया। खुदा की कसम खान, मैंने ताबा को कुछ नहीं कहा, मैं तो इसे समझा रही थी। काश ज़रबख्त मैं तुम्हें शूट कर सकता, मगर इस हवेली की शान मुझे कहाँ इस बात की इजाज़त देती है, वरना तुम्हारे खुद साख्ता दुखों से भरी लड़कियाँ इस काबिल हो कि तुम्हें शूट कर दिया जाए। तुम लोगों की किस्मत अच्छी है। दिलावर ने ज़रबख्त की गर्दन इस ज़ोर से पकड़ी हुई थी कि ज़रबख्त को सांस लेना भी मुश्किल लग रहा था। ताबा एक दफ़ा फिर उठ खड़ी हुई। खुदा के लिए अदा दीदी को छोड़ दी, इनका कोई कसूर नहीं है। वो फिर ज़रबख्त को छुड़वाने की कोशिश करने लगी। कसूर तो तुम में से किसी का नहीं है, कसूर तो सिर्फ हमारा है जो तुम लोगों को तुम्हारी बदतमीज़ियों के बावजूद इस ज़मीन पर जीने का हक दे रखा है। वरना तुम लोग चीज़ क्या हो, तुम सब के लिए एक ब्रस्ट काफ़ी है। दोहराओ ताबा उन दुखों को मेरे सामने, मैं तुम्हारे दुख दूर करूं। उसने ज़रबख्त को छोड़कर अब ताबा को बाजू से ज़ोर से पकड़ा। बोलो क्या चाहती हो? वो धाड़ा, वो जो इसकी धाड़ से ही सहम गई थी, क्या बोल पाती। ज़रबख्त अब रोते हुए लंबी लंबी सांसें ले रही थी। ज़रा उसान बहाल हुए तो फिर दिलावर की मिन्नत करने लगी। प्लीज़ खान, इसे छोड़ दे, या आइंदा कुछ भी नहीं कहेगी। आप ज़रबख्त तुम पूरी अदाकार हो, ऐसे पंतरा बदलती हो कि इंसान हैरान रह जाता है। पता नहीं तुम चीज़ क्या हो।
تمہیں ایک بات بتا دوں زربخت، ان لڑکیوں میں تم سب سے بڑی ہو، ان کو سنبھالنا تمہاری ذمہ داری ہے۔ شادی کے بعد اگر یہ حویلی چوں چوں کا مربع بنی تو سب سے پہلے میں تمہیں شوٹ کروں گا۔ زربخت کو وارننگ دیتے ہوئے دلاور سکندر تھپ تھپ کرتا غصے سے کمرے سے نکل گیا۔ دیکھا تابا، میں نے نہیں کہا تھا کہ دیواروں کے بھی کان ہوتے ہیں؟ ان زمینی خداؤں سے بچ کر رہو تو اچھا ہے، فرعون ہیں یہ۔ زربخت اور تابا دونوں اب ایک دوسرے کے گلے لگ کر رو رہی تھی۔ ماں جب کمرے میں آئی تو دونوں ایک دوسرے کے گلے لگ کر رو رہی تھی۔ ماں الٹے قدموں دلاور کے کمرے میں چلی گئی۔ انہوں نے دلاور کو اس کمرے سے نکلتے ہوئے دیکھا تھا۔ وہ صوفے پر جوتے سمیت لیٹے کسی گہری سوچ میں گم تھا۔ کیوں پیچھے پڑے ہو ان بچیوں کے؟ کیا کہہ کر آئے ہو انہیں؟ وہ جاتے ہی ان پر برس پڑی۔ ماں، میں نے انہیں کچھ بھی نہیں کہا، پھر وہ رو کیوں رہی ہیں؟ ماں پھر غصے سے بولی، یہ جا کر انہی سے پوچھیں، مجھ سے کیا پوچھتی ہیں؟ ان کی تکلیفوں کو دور کریں، آزاد چھوڑ دیں انہیں، وہ جو مرضی کرتی پھریں۔ انہیں تکلیف ہے کہ انہیں سر پر دوپٹہ کیوں لینا پڑتا ہے؟ انہیں تکلیف ہے کہ انہیں کھانا کیوں بنانا پڑتا ہے؟ انہیں تکلیف ہے کہ ان کی شادیاں اس حویلی میں کیوں ہو رہی ہیں؟ اس حویلی کی عزت نیلام کریں گی تو انہیں سکون ملے گا۔ ماں، رونے دیں انہیں، ان کے خود ساختہ دکھ ہیں، روتی رہیں، ان کے آنسوؤں سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، خود ہی رو دھو کر چپ ہو جائیں گی۔ ان کے آنسوؤں کی خاطر ہم اس حویلی کی عزت کو نیلام نہیں کر سکتے، اپنی عزتوں کو دوسروں کے حوالے تو نہیں کر سکتے۔ میں نے بابا جان سے کہا تھا کہ سادگی سے نکاح کر دیں، مگر انہیں تو شوق ہے ان کے ارمان پورے کرنے کا۔ بابا جان کے بے جا لاڈ پیار نے انہیں بگاڑ کر رکھ دیا ہے۔ ماں، ان سے کہیں کہ یہ ساری اکٹھی ہو کر چیخیں چلائیں، شاید ان کی بات بن جائے، مگر نہیں بن پائے گی۔ اس حویلی اتنی بڑی ہے کہ ان کی چیخو پکار ادھر ہی دم توڑ دے گی، حویلی سے باہر نہیں جائے گی۔ اس حویلی کی دیواریں اتنی اونچی ہیں کہ یہ پھلانگ نہیں سکتی۔ رونے دیں انہیں، بس آپ شادی کی تیاریاں کریں۔ گھر میں شادی کی تیاریاں بروج پر تھی۔ دلاور الیکشن جیت چکا تھا۔ بشما چچی روز شام کو ان کو لے کر بازار چلی جاتی۔ بابا جان دلاور کی جیت پر بہت خوش تھے۔ انہوں نے دلاور کو اپنے کمرے میں بلایا اور اسے اپنے گلے سے لگا لیا۔ دلاور، تمہاری وجہ سے میری برسوں کی خواہش حقیقت بن گئی۔ آج میں بہت خوش ہوں، اپنی خوشی کو سنبھال نہیں پا رہا۔ بابا جان، آپ کی خوشی کے لیے تو میں کچھ بھی کر سکتا ہوں۔ آپ خوش رہیں، مجھے اور کیا چاہیے؟ تمہیں اس سیٹ پر دیکھنا میری دیرینہ حسرت تھی۔ اس خواہش کی تکمیل پر میرا خدا پر یقین اور پختہ ہوا۔ بابا جان کے خوشی سے نکلے ہوئے آنسو دلاور سکندر نے اپنی انگلیوں کی پوروں سے صاف کیے۔ بابا جان، آپ کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو بھی آئیں تو کہاں مجھ سے برداشت ہوتا ہے۔ وہ بابا جان کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیتے ہوئے بولا، مجھے تم لوگوں پر فخر ہے۔ دلاور بولتے ہوئے بابا جان کی آنکھیں ایک دفعہ پھر بھیگ گئیں۔ سکندر علی خان نے محسوس کیا کہ بابا سائیں تشریف لا چکے ہیں۔ جاؤ دلاور سکندر، ایک شاندار جشن کا اہتمام کرو۔ یہ جشن پرسوں ہی ہونا چاہیے، اتنی بڑی کامیابی ملی ہے ہمیں۔ دلاور سکندر نے ان کے حکم پر اس بات پہ سر ہلایا اور کمرے سے باہر چلا گیا۔ بابا سائیں اپنی مخصوص سیٹ پر بیٹھے ہوئے تھے۔ سکندر علی خان، کوئی تمنا تمہاری ادھوری تو نہیں رہ گئی؟ جو بابا سائیں کی بات پر سکندر علی خان مسکرائے۔ بابا سائیں، خواہشیں تو نفس کی تابع ہوتی ہیں، اور نفس کی بھوک کون مٹا سکا ہے؟ یہ بھوک تو بڑھتی ہی رہتی ہے۔ دعا کریں خدا میرے نفس کی بھوک کو مٹا دے۔ یہ بھوک مٹے گی تو اصل منزلوں کے نشان ڈھونڈ سکوں گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی قسط میں۔ اگر آپ کو میرا ناول پسند آئے تو لائک کریں، ویڈیو کو شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔